बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजा शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफ़ात व तग़फ़िरलना बिहा जमीइल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइस सय्यात तरफ़ना बिहा इंदका आला दरजात व तुबल्लिगना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमीइल ख़ैरात फ़िल हयात बअदल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। कुल्लु आम व अंतुम बिखैर। आज यकम मुहर्रम है, इस्लामी साल का पहला दिन है, शान वाला है। इसमें कई वाक़यात भी हुए और इसको बड़ी फजीलतें हैं। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत भी इसी तारीख़ को हुई और इस्लामी कैलेंडर जारी करने के एजाज़ भी उन्हीं को है। दुनिया में जितनी भी नई इंस्टीट्यूशन और नई रिफॉर्म्स और इदारे बन रहे हैं, फ़लाही प्रोग्राम हैं, ये सारे हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु की बरकत से आलम में आम हुए। हत्ता कि नॉर्वे और स्वीडन वग़ैरह में उमर लॉ के नाम से मशहूर हैं, जो उनके सोशल सिक्योरिटी के प्रोग्राम्स हैं या जो दूसरे हैं, जो इंसानों की बेहतरी के लिए, खैर और खैरात के लिए और सोशल वर्क करने के लिए सारे उन्हीं से मंसूब हैं। तो आलम इस्लाम को इस्लामी साल मुबारक हो और इसमें अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं, जैसे कि सलात तनजीना में हमने सारे आफात से, बलाओं से अपने लिए, अपने अहल वयाल के लिए, मुल्क व कौम के लिए, सारी इंसानियत के लिए पनाह मांगी है। मुहर्रम की बड़ी फजीलतें हैं। हमारे हज़रत ने फ़ज़ाइल मुहर्रम के ऊपर मुस्तकिल रिसाला लिखा, उसके चंद सफ़े पढ़ लेते हैं। इरशाद फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कि सब रोज़ों से अफजल अशूरा का रोज़ा है। इसमें 9 और 10 ज़िलहज्जा को और इसी तरह अगर 9 को न रखा तो 10 और 11 को इस रोज़े की बड़ी फजीलत है। मुहर्रम में कई अमाल मनकूल हैं और उसी का हम अहाता करते हैं। ये मुस्लिम शरीफ में है और जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो यहूद को अशूरा का रोज़ा रखते हुए पाया। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, ये क्या दिन है जिसमें तुम रोज़ा रखते हो? उन्होंने कहा, ये बड़ा दिन है, इसमें अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को निजात अता फरमाई और फ़िरौन और उसकी कौम गर्क हुई। बस मूसा अलैहिस्सलाम ने उसका रोज़ा बतौर शुक्र के रखा, तो हम भी इसका रोज़ा रखते हैं। बस इरशाद फरमाया हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो हम ज़्यादा हक़दार और करीब हैं मूसा के तुमसे। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका रोज़ा रखा और दूसरों को भी उसके रोज़े का हुक्म दिया। मुत्तफ़िक़ अलैह। नीज़ इरशाद फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं उम्मीद रखता हूँ हक़ ताला से कि अशूरा का रोज़ा किफ़ारा हो जाता है उस साल, यानी उस साल के छोटे छोटे गुनाहों का जो उससे पेशतर गुज़र चुका है। एक हदीस में है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ा रखा और उसके रोज़े का हुक्म दिया, तो उन्होंने यानी सहाबा ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, ऐसा दिन है जिसको यहूद और नसारा मुअज़्ज़म समझते हैं। तो आपने इरशाद फरमाया कि अगर मैं आइंदा साल तक ज़िंदा रहा तो 9 तारीख़ को भी ज़रूर रोज़ा रखूँगा, मुस्लिम शरीफ में। और इरशाद फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, रोज़ा रखो तुम आशूरा का
مخالفت کرو اس میں یہود کی، اور وہ اس طرح کہ روزہ رکھو اس سے ایک دن پہلے کا اور ایک دن بعد کا، غرض تنہا عاشورہ کا روزہ نہ رکھو، اس سے ایک دن پہلے کا یا بعد کا ملا لینا چاہیے۔ جامع الفوائد۔ حدیث شریف میں ہے کہ عاشورہ کا روزہ رمضان کے روزے فرض ہونے سے پیشتر بطور فرضیت رکھا جاتا تھا، پس جب رمضان کے روزے کو حکم نازل ہوا تو جس نے چاہا عاشورہ کا روزہ رکھا اور جس نے چاہا نہ رکھا۔ ارشاد فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس شخص نے فراخی کی اپنے اہل و عیال پر خرچ میں، عاشورہ کے دن فراخی کرے گا، اللہ تعالیٰ اس پر رزق میں تمام سال۔ یہ بہقی میں اور روایت ہے، بعض والا شرط مسلم، صحیح بعض والا شرط مسلم۔ تو یہ دو باتیں تو کرنے کی ہیں، ایک روزہ رکھنا کہ وہ مستحب، اور دوسرا مصارف میں کچھ فراخی کرنا اپنی حیثیت کے موافق، اپنے اہل و عیال کے کھانے کو، اور آس پاس جو ہے اگر خیرات کے طور پہ بھی کرے تو اس کا اجر ہے۔ اس کے علاوہ اور سب باتیں جو اس دن میں کی جاتی ہے خرافات ہیں، لوگ اس دن میلہ لگاتے ہیں اور حضرات اہل بیت رضوان اللہ علیہ مجمعین کی مصائب کا ذکر کرتے ہیں، ان کا ماتم کرتے ہیں اور مرثیہ پڑھتے ہیں اور روتے چلاتے بھی ہیں، اور بعض لوگ تو تعزیہ اور علم وغیرہ بھی نکالتے ہیں، ان کے ساتھ شرک و کفر کا معاملہ کرتے ہیں۔ یہ سب واجب الترک ہے۔ شریعت میں ماتم وغیرہ کی کوئی اصل نہیں، بلکہ ان سب امور کی مخالفت، سخت مخالفت آئی ہے۔ بعض لوگ اس روز مسجد وغیرہ میں جمع ہو کر ذکر شہادت وغیرہ سناتے ہیں، اس میں سکہ لوگ بھی، یعنی پختہ دیندار لوگ بھی غلطی سے شریک ہو جاتے ہیں، اور بعض اہل علم بھی اس کو جائز سمجھتے ہیں کہ عظیم غلطی میں مبتلا ہیں۔ در حقیقت یہ بھی ماتم ہے، اگر مہذب طریقے سے ہے، گو مہذب طریقے سے ہے کہ سینہ وغیرہ وحشی لوگوں کی طرح نہیں کوٹتے، لیکن حقیقت ماتم کی یہاں بھی موجود ہے۔ ارشاد فرمایا حق تعالیٰ نے، پس جس شخص نے ذرہ کے برابر نیکی کی وہ اس کو دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر برائی کی وہ بھی اس کو دیکھ لے گا۔ حضرت امت حضرت تھانوی نے اصلاح الرسوم میں منکرات مروجہ کی نہایت عمدہ طریق پر تفصیل کے ساتھ اصلاح فرمائی ہے۔ اس واسطے اصلاح رسوم باب صوم کی فصل صوم سے عاشرہ محرم کے رسوم کبیہ کا بیان لکھا ہے، اس کو دیکھ لیا جائے کیونکہ ہم لوگ کو وقت کی تنگی بھی ہے۔ ایک چیز اور ہمارے بزرگوں نے کہ معمولات میں بھی ہے اور کیے بھی ہے، پہلی دن محرم کی اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم 113 دفعہ کسی کاغذ پر لکھ کے اپنے پاس رکھ لی جائے تو سال بھر آفات و بلیات سے یہ لوگ محفوظ رہتے ہیں۔ یہ بھی شروع ہے، شروع سال کا دن ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بھی فاتحۃ الکتاب کی شروع میں ہے، اور ہر چیز کی ابتدا بسم اللہ سے کرنا مسلمانوں کو حکم ہے۔ تو اس سال کی ابتدا بھی بسم اللہ سے لکھ کر اپنے پاس کرے۔ کل ہم نے البدریہ اور مال ابرار اور دوسرے گروپوں میں اس روایت کو جو مفتی شفیع اور دارالعلوم اسے ہمارے جو ہے بنور ٹاؤن کے فتاوی کے ساتھ
نشر کیے، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کل عام وانتم بخیر، وصلی اللہ علیہ سید الکائنات اکرم مخلوقات صلاۃ تسبق الغیات۔